नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बुल गफूरुर रहीम से इल्तिजा है कि वह तमाम मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, कुल बीमारों को शफा दे, बेरोज़गारों को रोज़गार अता फ़रमाए, रिज़्क़ में बरकत और कुशादगी अता फ़रमाए, हसद, कीना, दुश्मनी और बदनज़री से महफूज फ़रमाए और सबकी नेक दिली हजात को कबूल और मंजूर फ़रमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो दो बातों पर मबनी है। नंबर 1, हज़रत महबूब ज़ात सैयद अहमद हुसैन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह की ताजपोशी और उनकी करामात। नंबर 2, चाँद की तारीख़। सबसे पहले हज़रत महबूब ज़ात सैयद अहमद हुसैन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह की ताजपोशी। अल्लाह ताला ने आपको मकाम महमूद से नवाजा और ये वो मुकाम है जो मकाम फ़ख्र से बुलंद है। मकाम फ़ख्र में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत दादा गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह और बहुत सारे वली अल्लाह हैं। ये मकाम महबूबियत बहुत ही कम हस्तियों के नसीब में है। महबूब ज़ात के खुलफा हजरात फरमाते हैं कि मकाम महमूद सिर्फ़ 17 हस्तियों को मिला। 17वां अज़ाज़ 1948 को महबूब ज़ात के तमाम मुरीदीन को जिस शहर या जिस जगह पर थे, इनको गैब से आवाज़ सुनाई दी। आप लोग बहुत खुश नसीब हैं। आप लोगों के हादी और रहबर महबूब ज़ात महबूबियत के दर्जे पर फैज़ होने वाले हैं। लाहौर में आप रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा के डेरे पर एक शख्स जो बातनी तौर पर लाहौर का गवर्नर था, उनका नाम मस्तबा अली था, ने खबर सुनाई कि आप लोगों के पीरो मुर्शद हज़रत महबूब ज़ात एक नूरे मुजर्रद हैं, जो चिराग लेकर भी ढूंढो तब भी नहीं मिलेंगे। इस किस्म की खुशखबरियाँ हज़रत महबूब ज़ात के तमाम मुरीदैन जो पूरे बरसगीर हिंदुस्तान और पाकिस्तान में फैले हुए थे मिली। तमाम मुरीदैन मुख्तलिफ़ जगहों से और बातनी लोग ड्यूटी मुख्तलिफ़ जगहों से एक मुकर्ररा दिन पर दरबार शरीफ पहुँच गए और हज़रत महबूब ज़ात की महबूबियत की महफ़िल में शिरकत की, जहाँ आप रहमतुल्लाह अलैह को महबूबियत का ताज पहनाया गया। आप रहमतुल्लाह अलैह 30 साल तक हिंदुओं में शम्मा इस्लाम रोशन करते रहे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने हिंदुस्तान का सफ़र पाकिस्तान बनने से पहले किया। शायद ही कोई ऐसा शहर हो जहां आपने तबलीग इस्लाम ना किया हो। बनारस, अम्बाला, नितिताल, जबलपुर, इलाहाबाद, अल्मोड़ा, लखनऊ, लालकुर्ती वगैरह में तबलीग फरमाई। आप रहमतुल्लाह अलैह की महफ़िल में हिंदू, सिख, ईसाई जोक दर जोक आते थे और ईमान की दौलत से माला माल होकर जाते थे। अपने दिलों की कंदील इस्लाम से रोशन करके वापस जाते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह हर जुमा को खुतबात देते थे, मुसलमानों को मोमन बनने की तलकीन करते थे। आपके पास हर मज़हब हर फ़िरके के लोग आते थे। जब वापस जाते तो सब का एक ही दीन होता, यानी इस्लाम। ना इसमें कोई फ़िरका होता, ना मज़हब। आप रहमतुल्लाह अलैह तमाम सहाबा कराम अजमाइन अहले बैत दोनों के एहतराम की तलकीन फरमाते और फरमाते औलिया अल्लाह ताला की तरफ से ज़माने की इस्लाह के लिए आते हैं। गौस पाक औलिया अल्लाह के सरदार यानी इमाम हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह नमाज के बाद बाज़ारों में तशरीफ़ ले जाते और लोगों को नमाज की तलकीन फरमाते। आप कई मुतनाज़ा मसाइल को हल करते। अक्सर उलमा कराम आपके पास तशरीफ़ लाते और मुख्तलिफ़ मसाइल दरियाफ़्त करते। आपसे करामतें भी जारी रहीं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने हिंदुओं के लोहे को फूंक कर सोना कर दिया और तमाम हिंदुओं ने आपके हाथ से इस्लाम कबूल किया। आपने मुर्दे को ज़िंदा किया, जिसे देखकर बहुत सारे हिंदू मुसलमान हुए। आपके एक मुरीद हाजी रोशन साहिब फरमाते हैं, मदीना मुनव्वरा में क़याम के दौरान मुझे एक रात हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दस्तार और एक कुबा मेरी तरफ से सैयद अहमद हुसैन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह को कबूल फरमाएँ और ज़ेबतन फरमाएँ। चनाचा मैंने हुक्म की तामील की और हज बैतुल्लाह की शहादत के बाद वापस आकर दोनों तबरकात हज़रत महबूब ज़ात रहमतुल्लाह अलैह को पेश किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम भी दिया, जिस पर हज़रत महबूब ज़ात ने तबरकात को बूसा दिया और आँखों से लगाया। ये तबरकात आज भी दरबार शरीफ में मौजूद हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह अपने मुरीदीन को
دوست کہتے تھے آپ کے تمام مرید مومن اور مقام فخر سے آشنا تھے۔ یہی وہ مقام فخر ہے جس کو علامہ اقبال کو تلاش تھی۔ علامہ اقبال نے کئی درگاہوں پر مقام فخر کے لیے چلا کشی کی، مقام فخر حاصل ہو مگر ناکامی ملی۔ حضرت محبوب ذات کی ایک نگاہ سے دل ذکر کرنا شروع کر دیتا تھا، آنکھیں روشن ہو جاتی اور بغیر چلا کشی کے مقام فخر مل جاتا۔ ایک دفعہ آپ کے دربار میں آپ کے مرید نے فرمایا، سرکار آپ کا لانگری لال شاہ جو دربار شریف میں لنگر پکاتے تھے، کئی میل دور سیالکوٹ پیدل جا کر سر پر آٹے کی بوری رکھ کر لاتے۔ سرکار اتنی محنت کرتے ہیں، آپ مہربانی فرمائیے ان پر نگاہ کرم کریں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ بات سنی تو اپنی بھرپور نگاہ ان پر ڈالی۔ اس کے بعد تھوڑی دیر بعد آپ واپس سیالکوٹ چلے آئے۔ اس کے بعد وہ مرید دوڑتا ہوا واپس آیا اور کہنے لگا کہ سرکار وہ لوگوں کو پتھر مار کر زخمی کر رہے ہیں۔ پھر آپ نے کہا اسے لے آؤ۔ جب وہ آئے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے دریافت کیا کہ اے لال شاہ تم لوگوں کو کیوں زخمی کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں نے انسانوں کو تھوڑی زخمی کیا، میں نے تو جانوروں کو مارا ہے۔ لال شاہ کو انسان کی شکل ان کے اعمال کی وجہ سے جانوروں کی نظر آنے لگی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا لال شاہ اس شہر کے قابل نہیں، اسے مری کی پہاڑیوں میں چھوڑ دو۔ اور وہاں لال شاہ بہت بڑے ولی کے نام سے مشہور ہوئے، ان کا مقبرہ بھی وہی ہے، اور صدر ایوب بھی بابا لال شاہ سے فیض لیتے رہے۔ وہی نظر کرم تھا جس کے لیے علامہ اقبال ارشاد فرماتے تھے، نگاہ مومن میں بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ کراچی میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ شفیق صاحب نے ایک واقعہ کئی مرتبہ سنایا۔ انہوں نے فرمایا کہ ایک دفعہ دربار شریف میں رات کے وقت میں نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے حجرے مبارک میں جھانکا تو میں نے خوبصورت منظر دیکھا۔ کیا دیکھتا ہوں کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرما ہیں اور اندھیرا کمرہ ہے اور آپ کے جسم مبارک سے نکلنے والی روشنی سے پورا کمرہ منور تھا۔ آپ کے جسم مبارک سے ذات کی آواز بھی آ رہی تھی۔ میں آپ کا یہ منظر دیکھ کر شرمندہ ہو گیا۔ میں نے سوچا کہ آپ کے اندر ذات مبارک موجود ہے، تبھی آپ کے جسم سے روشنی اور ذات کی آواز آ رہی ہے۔ آپ ضرور اللہ کے محبوب ہیں اور آپ رحمۃ اللہ علیہ محبوب ذات ہیں۔ یہ واقعہ خلیفہ شفیق صاحب نے دربار میں موجود لوگوں سے ذکر کر دیا اور محبوب ذات کی شان سن کر سب لوگ بہت خوش ہوئے۔ پھر کچھ دیر بعد آپ انہی کے خلیفہ کے جسم میں خارش شروع ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ کہاں علاج نہیں کروایا لیکن شفا حاصل نہیں ہوئی۔ کسی کے کہنے پر ملتان کی مٹی بھی لگائی لیکن شفا حاصل نہیں ہوئی۔ پھر ایک مرید نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے آپ کو پیش کر دیا اور کہا سرکار آپ مہربانی کریں، ان کے جسم میں کافی عرصے سے خارش ہو رہی ہے اور ختم نہیں ہو رہی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ان کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے کیونکہ یہ معلوم نہیں کیا کہتے رہتے ہیں۔ خلیفہ نے کہا کہ میں نے تھوڑے ہی یہ بات پہلے کہی، مجھ سے تو پہلے علامہ اقبال کہہ چکے ہیں۔ سرکار نے پوچھا کہ علامہ اقبال نے کیا کہا تھا؟ خلیفہ شفیق نے جواب دیا اقبال نے کہا تھا کہ پنجاب سے ایک مرد مومن کے ظہور کا منتظر ہوں۔ سرکار نے فرمایا یہ علامہ اقبال نے کہا تھا؟ خلیفہ نے کہا جی ہاں۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا چلو شاید علامہ کو خبر ہو گئی ہوگی۔ خلیفہ شفیق کہتے ہیں کہ حضرت محبوب ذات کا یہ کہنا تھا کہ علامہ کو خبر ہو گئی ہوگی، میرے جسم سے خارش ختم ہو گئی۔ یہ ایسا واقعہ ہے جس سے وضاحت کے راز سے پردہ اٹھ جاتا ہے۔ یہ وہ ہستی جو سیالکوٹ کے قریب تھی، علامہ کو نہ مل سکی، اس لیے علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ کبھی یہ حقیقت منتظر نظر لباس مجاز میں ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ خلیفہ بھی یہ کہتے ہیں کہ میں نے سنا تھا کہ سرکار محبوب ذات فرماتے ہیں میرے چاروں بیٹے نور نظر، لخت جگر اور میری عمر بھر کی کمائی ہیں۔ ایک اللہ کے محبوب کی ساری عمر بھر کی کمائی ان چاروں بیٹوں میں موجود ہے، انہی کے ذریعے حضرت محبوب ذات کا فیض جاری و ساری ہے۔ چاروں ولی اللہ ہیں۔ آپ نے 8 فروری 1961 یعنی 20 شعبان کو دنیا سے پردہ کیا۔ آپ کا مزار منڈیر شریف سیدان سیالکوٹ میں ہے۔ ہر سال ان کا عرس منایا جاتا ہے۔ لاکھوں افراد روحانی فیض حاصل کرتے ہیں۔ دنیا کے ہر حصے میں سے مسلمان اس دربار سے وابستہ اور مرید ہیں اور ان کے عرس پہ لاکھوں افراد مختلف جگہوں سے شریک ہوتے ہیں۔